अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आइए अब हम नावल का पार्ट नंबर 5 स्टार्ट करते हैं। फायरिंग की आवाज़ें तब तक आती रही जब तक वो दूर नहीं हो गए। फिर वहां पर ब्लास्ट हुआ था, शायद कोई गाड़ी जल रही थी। गुलहान कुर्राते हुए एक गाड़ी से निकला था, उसका सफ़ेद लिबास लाल हो रहा था, मगर वो परवाह किए बगैर लड़खड़ाता दौड़ता हुआ गुलजार हिल की घर तक आया था। साईं गुलजार हिल को सीधा करता चलाया था। वो पूरा खून खून हो गया था, जिसम में बुलेट्स के अलावा छोटे छोटे शीशे भी लगे हुए थे। हमला शायद हसूसी उस पर हुआ था और करने वाले कामयाब भी हो गए। कोई एक गाड़ी भी सही नहीं बची थी जिसमें उसे अस्पताल लेकर जाया जाता। साईं, गाड़ी का इंतजाम करो, अस्पताल जाना है। वो उसको हिलाता चलता हुआ फिर पीछे मुड़ते दोबारा चीखते हुए बोला था। साईं, आंखें खोलें, कोई पानी ला। बात आधी अधूरी ही रह गई थी। जिंदगी दगा दे गई थी। उसके हिलते लब और कपकपाता जिस्म सब साकत हो गया था। गुलजार का कत्ल तुमने करवाया, मगर क्यों? वो तो भाई था ना, हमारा दोस्त। फिर क्यों? और क्या जो उसने मुझे बताया वो सच था? अपनी ही आवाज उसे खाई से आती हुई महसूस हुई थी। हशमत जो ऊंचे ऊंचे कह के लगा रहा था एकदम रुका। उसे तो लगा था कि दिलावर के बारे में सब जान क्या था। जो गुलजार ने बताया उस पर यकीन कर लिया था, और ये भी कि गुलजार का कत्ल उसी ने करवाया। उसे एक पल को लगा था कि उसने जल्दी करके गलती कर दी, वरना और भी बेवकूफ बना लेता। मगर फिर वो जल्दी ही समझ गया। हाँ, मैंने करवाया, मगर ये बात सिर्फ तुम्हें पता है। बाकी दुनिया के सामने तो तुम मुजरम ही हो ना, उसके कातिल हो। ये भी सही कहा कि वो दोस्त था, भाई था, मगर वो मुझसे ज्यादा, बल्कि वो है ही नहीं। हर कोई मुझसे ज्यादा तुम्हारा गुण गाता है, तुम्हें समझता, तुम्हें मानता। जो मुझसे बर्दाश्त नहीं था, नफरत बड़े लहजे में बोलता, वो पल को रुका था जबकि दिलावर कंग सा बस सुनने जा था। दिमाग जिसम जैसे छल सा हो रहे थे। बहुत बहुत ज्यादा जुल्म किया है तुमने, बहुत गलत किया। वो गुस्से से चीहा था, उसका बस नहीं चल रहा था कि उसका गला दबा देता, अभी ही मार देता। उसने हनकोरा भरा। जानता हूँ मैं कि मैं कितना सालम हूँ, मगर तुम नहीं जानते। अभी तो तुमने जुल्म देखा कहाँ है। ये तो गुलजार पर जुल्म है जिसे सहना भी ना पड़ा। तुम पर तो जुल्म करना भी बाकी है, अभी तो शुरू भी नहीं किया और तुम रोने लगे। बड़े बाबा, आप का भाई और महम और जारम क्यों नहीं आए? और जब भी अचानक कहीं से आते थे, दिव्या चेखती हुई बोलती, हशमत हिल के पास आते थे। दोनों उसकी आवाज पर चौंके थे। हशमत हिल ने दिव्या की तरफ देखा था, फिर मुस्कुराए पूर इसरार सा, और फिर दोबारा दिलावर की तरफ देखा जो दिव्या को देख रहे थे। अफाफ दिलावर ही, क्या करूं यार, मासूम बच्चे बदले में रोंदे जाएंगे और मैं भी क्या कर सकता हूँ। इलाफ हिल तुम्हारी बेटी बेटी, साहिल हिल तुम्हारा इकलौता चश्मा चिराग। वो सोचने की मुझसे कोशिश करते हुए बोला, क्या हुआ अगर ये ना हो? आपके उसने दिव्या का गाल थपथपाते हुए कहा था। हशमत, तुम्हारा मसला मेरे साथ है, बच्चों को बीच में मत लाओ। दिलावर ही ने तड़प कर अफाफ को अपने पास करते हुए कहा था, लंबा अरसा तुम्हें दे रहा हूँ, खुद को और खुद के बच्चों को बचा लो, फिर गल्ला गिल्ला मत करना। उसके बाद को बीच में काटते हुए सच मैर से बोलता हुआ खड़ा हो गया था। साहिल और इलाफ दोनों ने BSc एक साथ ही किया था। अब वो दोनों आगे एडमिशन लेना चाहते, जबकि अफाफ सेकंड ईयर में थी। इन सब में वो तकरीबन सब भूल गए थे, कौन महम, कौन समान, कौन जारम, आलिम, मलाइका। भूल गई या फिर किसी कभी याद नहीं किया। शुरू शुरू में तो उन्होंने काफी शोर मचाया, मगर फिर छोड़ दिया। इन सालों में फिर कभी दिलावर हिल का हशमत हिल से सामना नहीं हुआ था, और ना ही गुलजार हिल के इलाके वाले से कोई ताल्लुक रहा। गाँव के लोग आहिस्ता आहिस्ता सब भूल गए और एक बार फिर से उसकी इज्जत करने लगे। मगर हशमत की बातें, उसकी नफरत दिलावर हिल कभी ना भूला। वो जैसे हर वक्त खौफ में मुतला ही रहता कि कब हशमत अपना कहा पूरा करेगा, और ये खौफ उन्हें कई कई रातों को जगाए रहता। घर की चार दीवारी में उन्हें कोई रोक टोक नहीं थी, मगर वह दोनों बाहर पूरे पर्दे में जाती थी। उन्हें लाल हवेली के कुछ खास मुलाजमों के अलावा किसी ने नहीं देखा था। अब वो दोनों अक्सर ही छुप छुपा कर बाहर निकल जाया करते थे। एक बार इलाफ और एक बार अफाफ जाया करते थे। आज यही काफी खूबसूरत मौसम था, ठंडी ठंडी हवाएं चल रही थी। शाम गहरी होती। आज इलाफ ने जाना था और अब वो दोनों एक दूसरे के कानों में घुसे हुए थे। मुंह पर हाथ रख के वो रोते हुए अपने कमरे की तरफ भागी थी, जब अचानक ही किसी ने बाजू से पकड़कर साथ ही दीवार से पिन किया। एक हाथ से उसका बाजू पकड़े, दूसरा हाथ उसके मुंह पर सख्ती से रखे वो साया बना उस पर छाया हुआ था। ये सब इतना अचानक हुआ कि वह हैरान भी नहीं हो सकी। नीली बड़ी बड़ी आंखों को और भी बड़ा किए वो खौफ से इस चेहरे को देखने की कोशिश करती। वो चेहरा तो नहीं दे सकी, मगर उसकी महसूस मर्दाना हवास पर छा जाने वाली परफ्यूम की खुशबू से वह पहचान गई थी कि सामने मौजूद शख्स कौन था। ऐसा क्या कहा हिजाम ने जो तुम रो रही हो, और हाथ क्यों पकड़ा उसने तुम्हारा? उसकी नीली आंखों में अपनी सियाह गहरी आंखें डाले वो सख्त लहजे में बड़ा था, साथ ही बाजू पर गिरफ्त से होते थे।
وہ کچھ بولنا چاہتی تھی مگر منہ پر رکھے اس کے بھاری ہاتھ کے باعث وہ کچھ نہیں بول سکے تھے۔ اس کے منانے پر علی نے دھیرے سے اس کے لبوں سے ہاتھ اٹھایا۔ اس کی نظر اس کے سخت ہونٹ چھلتے لبوں پر چلی گئی تھی مگر پل میں نظروں کا زاویہ بدل گیا تھا۔ وہ کچھ بھی تو نہیں۔ اسے سمجھ نہیں آیا کہ اچانک ہوا کیا تھا اس کے ساتھ۔ اب وہ دل کا درد بھولے سامنے کھڑے ہٹے کٹے مسئلے پر غور کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ بیا کیا کہہ رہا تھا یام؟ کیوں روئی ہو تم؟ اس کے بالکل قریب ہوتے وہ ایک ایک لفظ چبا کر بولا تھا۔ اس کے اتنے قریب آ جانے پر اور پھر اس کے لہجے کی سرد میری محسوس کرتی جان لبوں کو آئی تھی اور دونوں ہاتھ اس کے کاندھے پر رکھے اسے دور کرنے کی ایک ناکام کوشش کی مگر وہ ایک انچ بھی نہیں ہلا تھا۔ وہ میں نہیں، ہاں وہ یارم وہاں پر کھڑے تھے تو میں ان کے پاس گئے تھے بات کرنے۔ وہ میں کہنے لگی تھی کہ نیلی آنکھیں اس کی گرے کاٹن کی قمیض پر ٹکائے وہ بکھلاتے بولتے بولتے رکی۔ میں انہیں کہہ لی تھی کہ مجھے بابا سائنس سے بات کرا دیں۔ وہ نہیں مان رہے تھے تو تب روئی۔ اس نے کافی دیر لگا کر صحیح مگر بہانہ ڈھونڈ ہی لیا تھا۔ اسے اس کی نیلی آنکھوں میں دیتے ہنکورا بڑا وہ میر علی تھا جو دبیا ہل کی نیلی بھیگی ہوئی آنکھوں میں دیکھ کر ہار جاتا تھا۔ کیا بات کرنی ہے اپنے گھر والوں سے؟ یہاں تم پر کوئی ظلم ہوا ہے؟ کس نے کچھ کہا ہے؟ کسی نے تمہارے ساتھ ونی میں آئی لڑکی کی طرح سلوک کیا جو تم اپنے گھر والوں کو مدد کے لیے بلانا چاہ رہی ہو؟ بازو کو آزاد کرتے وہ 2 قدم پیچھے ہوتا۔ اب دھیمے مگر سخت لہجے میں بولا تھا۔ دھیبیا نے ایک نظر سے دیکھتے ہوئے پھر زور و شور سے سر ہاں میں ہلایا تھا۔ وہ جو اسے نہ سننا چاہ رہا تھا اس کے سر ہاں میں ہلانے پر حیران ہوا تھا۔ کس نے کہا ہے کچھ؟ لہجہ کچھ اور سرد ہوا تھا۔ سیاہ آنکھوں کی پٹیاں گلابی ہو رہی تھی جو نیلی تاریکی میں وحش زدہ سی ہو رہی تھی۔ آپ نے؟ دونوں ہاتھوں کی انگلیاں روتی اس نے 2 لفظی جواب دیا تھا۔ میں نے؟ اس نے حیرت سے شہادت کی انگلی اٹھا کر خود کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ 2 قدم کا فاصلہ مٹاتا وہ بالکل اس کے پاس آ گیا تھا۔ جی ایک آپ نے ہی تھپڑ مارے اور بلا وجہ ہی ملائکہ کے سامنے بے عزت کیا۔ وہ دوبارہ دیوار سے لگاتے اس نے جیسے شکوہ کیا تھا۔ وہ اسے دیکھتا کہیں دور کہیں پیچھے چلا گیا تھا۔ وہ 7-8 سالہ معصوم مگر شرارتی سی بچی اس کے سامنے کھڑی دنیا جہاں کی شکایتیں اسے لگا رہے تھے۔ وہ 11 سالہ بچہ دوسروں سے لڑ رہا تھا، انہیں ڈانٹ رہا تھا۔ اب بھی وہی دبیا اس عالی کو شکایت لگا رہی تھی۔ سب وہی تھا مگر سب کتنا بدل گیا تھا۔ فرق یہ تھا کہ اب وہ اسے کسی دوسرے کی بجائے اس کی شکایتیں لگا رہے تھے۔ دور ہٹیں۔ اس کے ماضی سے دبیا کی بکھلائی ہوئی آواز نے نکالا تھا۔ وہ پل میں اسے دور ہوتے ایک ہاتھ سے اس کا بازو اپنے ساتھ گرفت میں لیے اسے اپنے ساتھ لیے اپنے کمرے کی طرف بڑھا تھا۔ چھوڑے مجھے، نہیں جانا مجھے، اس کے ساتھ کھینچتی چلی جاتی۔ وہ دوسرے ہاتھ سے اس کے ہاتھ پر ناخن گاڑتی تقریباً روتے ہوئے چلائے تھے جبکہ ہاتھوں میں ہوتی ہوئی سخت جلن کے باعث وہ نابی لب بیچ گیا تھا مگر ہونس اس کا بازو پکڑے اپنے کمرے کی طرف بڑھا تھا۔ میر چھوڑے میرا ہاتھ، درد ہو رہا ہے مجھے۔ آپ کے وہ کچھ روحانسی ہوتی بولتی۔ سچ میں ہی درد ہو رہا تھا اتنی سخت گرفت کے باعث۔ اسے کمرے میں لا کر جھٹکے سے چھوڑا تھا اور اس کمرے میں چکر لگانے لگ گیا تھا۔ باہر دبیا سے بات کرتے ہوئے اس نے کسی کو دیکھا تھا، کوئی انہیں چھپ کر سن رہا تھا اور وہ جانتا تھا کہ وہ سننے والا کون ہے۔ کیوں لائی ہیں مجھے یہاں؟ اپنے ہاتھ کو مسلتے ہوئے پوچھا۔ می نے چونک کو اس کی طرف دیکھا جو نیلی آنکھوں میں آنسو بڑے ہوئے سراپائے سوال بنے ہوتے۔ وہ سب دیکھ سکتا تھا مگر اس لڑکی کی آنکھوں میں آنسو نہیں دے سکتا تھا، نہ ابھی نہ پہلے کبھی۔ آپ ہمیشہ مجھے تکلیف دیتے ہیں، ہٹے، مجھے جو جانا ہے پلیز ہٹیں۔ اس کو اپنے سامنے سے ہٹانے کی کوشش کرتی وہ روتے ہوئے بولتی۔ عجیب لڑکی تھی، ہنستے ہوئے سارے غم بھول جاتی تھی اور ہلکی سی تکلیف میں ساری تکلیفیں ایک ساتھ ہی یاد آ جاتی تھی۔ می نے باغورس کو دیکھا جو آسمانی رنگ میں بہت ہی خوبصورت لگ رہی تھی مگر اسے وہ روتے ہوئے بالکل بھی اچھی نہیں لگے تھے۔ جو بات بھی پوچھو اس کا جواب بالکل سچ دینا۔ بازو سے پکڑ کر اسے قریب کرتے آپ کے وہ کچھ سرد لہجے میں بولا تھا۔ اس نے کوئی جواب نہیں دیا تھا بلکہ اپنے بازو پر رکھ کے اس کے ہاتھ کو ہٹانے کی کوشش کر تھی۔ سنہری بال سارے بکھرے گلابی چہرے پر آئے ہوئے تھے، رونے کے باعث ناک اور گال بھی گلابی ہوئے تھے۔ بے ساتا ہی اس کا دل زور سے دھڑکا تھا۔ تم میرا مطلب کیا یام کو پسند کرتی ہو یا وہ پسند کرتا ہے تمہیں؟ اسے سمجھ نہیں آئی تھی وہ کیا کہنا چاہ رہا تھا۔ اسے چہرہ اوپر کیا، میر اسے ہی دیکھ رہا تھا سوالیہ نظروں سے۔ اس نے حلق تار کیا، ایک دم سے ایسے سوال کی اسے ہرگز امید نہ تھی۔ میں جاؤں؟ اسے سمجھ نہیں آئی کہ وہ کیا جواب دے، جب بھی دروازے کی طرف دیکھتی ہوئی بولی تھی۔ جواب دو، اسے اور قریب کرتے وہ اسپاٹ لہجے میں بولا تھا۔ جانا ہے پلیز۔ آنسو میں روانی آئی تھی اور مرمری ہاتھ اس کے کاندھے پر رکھے اسے دور کرتے ہوئے کہا تھا، یاد رکھنا جس طرح تمہاری روح پر صرف میرا حق ہے اسی طرح تمہارے دل پر بھی میرا حق ہونا چاہیے، سمجھی؟ اس کی نیلی آنکھوں میں دیتے وہ سرد لہجے میں بولا تھا اور پھر جھٹکے سے اسے چھوڑا تھا۔ مضبوط ہاتھ گنے بالوں میں پھیرتے اس نے سائڈ ٹیبل سے موبائل اٹھایا تھا۔ یہ لو، جا کر بات کرو جس سے کرنی ہے، پورے 10 منٹ بعد موبائل ادھر لا کر رکھ دینا۔ موبائل اس کے ہاتھ میں زبردستی پکڑواتے
वो इधर से ही कमरे से मुंसलिक वॉशरूम में घुसा था। 10 मिनट बाद वापस आने का सोचती वो मोबाइल इधर ही बेड पर रखती बाहर की तरफ भागी थी। ये वो सवाल था जिसका जवाब खुद उसके पास भी नहीं था। आहर तुम लौट ही गई। एक एक पल को मेरा ना सोचा, ना मिलकर गई। पूरा दिन गुजरने के बावजूद अभी तक फोन भी नहीं किया। वो हुडिया की तस्वीर को देखता उदासी से बोला था, कितना बदनसीब है जमान हिल जिसने तुम जैसी अनमोल को खो दिया। 3 अलग लोगों की दास्तान इतनी क्यों मिलती है, अधूरी, नामुकम्मल सी, दुख भरी, उदासी। इस दास्तान का एहतमाम कब होगा, क्या होगा? हाँ, मगर 3 में से एक अधूरा ही रह जाएगा और वो शायद मैं ही हूँ। कहानी के शुरू में भी अधूरा और मेरी कहानी का एहतमाम भी अधूरा। बोलते बोलते उसे कहका लगाया, आंखें तेजी से बरसने लगे थे। सुबह का उजाला 400 फैल गया था। इस वक्त बड़ी हवेली में नाश्ते के टेबल पर बैठे बैठे हशमत हिल बाकी सब का इंतजार कर रहे थे। अस्सलाम वालेकुम। उनकी सोचों को याम की बारिश संजीदा आवाज ने तोड़ा था। वालेकुम सलाम। याम, मेरे बच्चे, अब कैसी तबीयत है तुम्हारी? मरियम बेगम ने चाय की प्याली उसके सामने रखते मोहब्बत व फिक्रमंदी से पूछा था। इतनी जल्दी कुछ नहीं होने वाला मुझे, वो स्पॉट लहजे में बोला था। ये कैसी बातें कर रहे हो यारम? कुछ ख्याल करो, मेरा दिल इतना सदमा नहीं बर्दाश्त करता था। पहली इकलौती बेटी को खो दिया, अब तुम भी। मरियम बेगम बाकायदा रोने लगी थी। माँ, ठीक हूँ मैं, गहरा सांस हवा के सूरत करते हुए बोला। अलबत्ता लहजा अभी बिल्कुल स्पॉट था। ये आली क्यों नाश्ते पर नहीं आया? वो कह रहा था कि कमरे में नाश्ता करेगा। मरियम बेगम दुपट्टे से चेहरा पोंछते हुए बोले। हशमत, इस लड़की का क्या करना है? वो अभी ही आई थी। आराम से नाश्ता अपनी प्लेट में निकालकर एक नजर हशमत को देती हुई बोले। आली के नकाम में है वो लड़की। बेशक वो बनी में आई है, मगर वो एक खानदानी लड़की है, कोई लावारिस नहीं है वो। बाकी आली देख ले। नैपकिन से हाथ साफ करते हुए संजीदा लहजे में बोले थे। उनका काम था दिलावर को तकलीफ देना, उसे बर्बाद करना। दिव्या का साथ उन्हें कोई भी जाती मसला न था। वो बस चाहते थे वो अपने बाप दलावल हिल से दूर है और कोई रब्ता ना कर सके। बाकी तो एक बार वो दलावल ही को जाकर बता कर आए थे कि उनकी बेटी यहाँ मौत सी जिंदगी जी रही है। सच में अगर ऐसा था भी तो भी ऐसा नहीं था। दुश्मनी, नफरत, जंग सब अपनी जगह, मगर वो एक औरत पर बेजा जुल्म नहीं कर सकते थे। वैसे है किधर वो लड़की? मैंने तो काफी दिनों से देखी नहीं है। रह कहाँ रही है वो? अपनी सारी सोचों को जटते वो कुछ सोचते हुए बोला। इधर ही होगी कहीं। किधर जाना है उसने? ऊपर वाला एक स्टोर वही जगह है थी, वो ही दी है उसे। जाम ने चौंक उनका देखा। हैरत है, ऊपर वाला स्टोर तो न जाने कितने अरसे से बंद था। इतना कबाड़ स्टोर में? हशमत हिल ने हैरत से कहा। उसे आली के साथ रहना चाहिए था, वो उसके निकाह में। जब्त की हदों को छूता यारम उनकी बात पूरी होने से पहले लंबे लंबे डग पड़ता और निकलता चला गया था। अफाफ का जिक्र किसी और के साथ वो सुन नहीं सका था। उससे क्या हुआ? वो तीनों पैक पत बोले थे। है आली को बोलना आका मुझसे मिले, और हाँ, ख्याल रखना इस लड़की के साथ ज्यादा सख्ती से पेश आने की जरूरत नहीं है। इस मामले को बस आली पर ही छोड़ दो, वो जो चाहे करे। ये उसका और उसकी बीवी का मामला है। उफ तोबा, भूख के मारे पेट में चूहे दौड़ रहे हैं। चल बेटा दिव्या, तुझ पर ये दिन भी आने थे। बस ये भूख वाला मामला सुलझ जाए। एक हाथ पेपर रख के मुंह बनाते खुद ही बड़बड़ाई थी। वो किचन में दाल हुई तो सामने बस बुआ ही खड़ी कुछ बना रही थी। बाकी के कोई भी मुलाजम, कोई लड़की नहीं थी। अस्सलाम वालेकुम बुआ, उसने चारों तरफ नजर घुमाते हुए कहा था। वालेकुम सलाम पुत्र, ये क्या, तो आज नाश्ते के लिए नहीं आई? बुआ ने आमलेट के लिए टमाटर प्याज काटते हुए कहा। बस बुआ, रात में नींद नहीं आई थी, अभी कुछ देर पहले ही आंख लगी, बस इसलिए। है ये सब लड़कियां किधर? सरसरी सा बताते उसने बाकी के बारे में पूछा। सब काम देख रही हैं और तू इधर है। ये तो तेरे लिए बना रही हूँ अपने हाथ से नाश्ता। कल से तूने सही से कुछ नहीं खाया, आराम से इधर बैठ। जल्दी जल्दी देसी से चाय निकालकर प्याली उसके सामने रखी और फिर आमलेट भी प्लेट में निकालकर उसके सामने रखा था। दिव्या हैरत से उन्हें देख रही थी। तो कभी अपने सामने रखे नाश्ते को। बुआ, शायद आपको पता नहीं है, फनी में आई लड़की को यह सब नहीं दिया जाता। उसने हाथ से प्लेट को पीछे खसखसाते तल्ख लहजे में कहा। ऐसा नहीं सोचते पुत्र, ये सब मैं खुद से तो नहीं कर रही। वो साईं ने मुझे कहा है कि तुम्हारे खाने पीने का हया रखा जाए, वही तुम्हें दिया जाए जो बाकी के हवेली वाले खाते हैं। अब देखना पुत्र, बरसों पुरानी जान पहचान है, इतना गैर तो नहीं हुआ जाता ना। बुआ ने बाकायदा नवाला बनाकर उसकी तरफ बढ़ाते हुए कहा था। ये कौन से साईं ने कहा है आपसे? नवाला मुंह में लेते दिव्या ने काफी हैरानगी से कहा था। वो सच में काफी हैरान होती। इतनी अच्छाई की वो उम्मीद वो हशमत हिल से तो नहीं कर सकती थी, क्योंकि वो सब जानती थी उसके बारे में। ओ, तो यहाँ पर हून पहा में आई लड़की को अयाशियां करवाई जा रही हैं। नॉट बैड। बुआ के बोलने से पहले ही किचन में दाल धोती मलाइका तंजिया लहजे में बोलती उसके करीब आई थी। उसने एक आंख नहीं बाती थी ये लड़की।
बस बुआ आप जाएं, मैं खा लूंगी। मलाइका को यकसा नजरअंदाज करती वो बुआ से मुखातब हुए थे। दिव्या अब आराम से बैठी नाश्ता करती, वो ऐसे शो करती कि वो अकेली अपनी हवेली में बैठी खा रही है। खुद को यूं नजरअंदाज होता देखकर वह खिलस कर रह गई थी। तुम खुद को समझते क्या हो आहर? टेबल पर रखी चाय की प्याली को हाथ से मारकर गिराते वो दबा दबा घुराते हुए बोले थे। टेबल से फर्श पर बिखरे कांच और फिर कांचों से होती उसकी नीली आंखें मलाइका पर गई। उसने एक बार फिर से उसे नजरअंदाज करते आहरी नवाला में मुंह में डाला था। उसके खूबसूरत चेहरे पर ब्लैक की मासूमियत छाए हुए थे और फिर प्लेयर सैपा करती वो नीचे बैठी थे। टूटी प्याली के कांच जमा करने लगे। ये हाँ, ये औकात है तुम्हारी मेरे कदमों में, समझी? सैरहंद मुस्कुराहट चेहरे पर सजाए वो नफरत से बोलती आहर में अपने हील में छुपा हुआ पाउंड जोर से उसे मारा था कि कांच का एक टुकड़ा उसके हाथ में बुरता से चुप गया था। बाकी के कांच फर्श पर छोड़ी वो अपने हाथ से निकलते खून को देखकर दर्द से सिसकी थी। नीली आंखें पल में पानी से बढ़ गई थी। वो जिसे कभी फूलों की छड़ी से किसी ने नहीं मारा था, आज वो इस दर्द को बर्दाश्त नहीं कर पाए थे। बेशक ज्यादा नहीं लगी थी मगर वो दर्द सहने की आदी नहीं थे। खून चलाती हुई सुनो आंखों से यह मंजर देखते मीर आली लंबे लंबे डाक पड़ता वहां से चला गया था। उम्मीद है इस छोटी सी तकलीफ से बड़ा सबक सीखोगी, सर्द और स्पार लहजे में कहती एक नफरत आलूद नजर उस पर डाले वो बाहर निकले थे। तोबा है, इसे तो अच्छा था कि मैं भी उसे मुंह पर सुनाती। क्या फायदा हुआ मीर साईं के सामने मासूम बनने का? एवं ही अपना हाथ जमी करवा लिया है। उठकर खड़ी होती अपने हाथ से निकलते खून को देखते खुद कलामी किए थे। बुआ के किचन से निकलती उसकी नजर दरवाजे पर पड़ी जहां से आली आ रहा था। वो पल में नजर झुका गई और फिर एक बार फिर भी उस तरफ नहीं देखा था मगर वो जानती थी आली वहीं पर खड़ा सब सुन रहा है। जब भी चेहरा मासूमियत सजाए और आली की बात पर अमल करती उसे नजरअंदाज कर रही थी मगर असल में उसका दिल किया था कि उठकर एक और थप्पड़ उसके खूबसूरत चेहरे की जिन्नत बनाए मगर जब्त कर गए। मगर अब अपने हाथ से मलाइका की वजह से निकला वहां खून देखकर उसने दिल ही दिल में उसे बदला लेने का सोच लिया था। यह तो तय था कि इतनी आसानी से तो वो उसे बख्शने वाले नहीं थे। 24 साल जमान हिल कच्चे रास्ते के किनारे अपने सफेद घोड़े के साथ खड़ा डूबते सूरज को देख रहा था। इधर खेत में था कोई, वो घोड़े को साइड दर से बांधे इस हिम्मत भरा था। वो एक ऐसी खेत थी जो ना ही गुलजार हिल के इलाके में आती थी और ना ही दिलावल हिल के। ये किसान की अलग थलग सी छोटी सी जगह थी जहाँ पर वो काश्तकारी किया करता था। खेत के बिल्कुल पास पहुंचते वो इतना तो जान गया था कि वो जो कोई भी था वो लड़की जात थी। वो कांधे उचकाए वापस मुड़ा ही था कि उसके कानों में खूबसूरत मगर जंजलाई हुई आवाज पड़े। वो चौंक कर वापस मुड़ा और थोड़ा और करीब हो गया। वो जिस एंगल से खड़ा था अब उसे इलाफ साहब दिखाई दे रहे थे मगर आगे दरख्त होने के बाद वह उसे नहीं देख सकते थे। सफेद लिबास में मलबूस उसे कोई खूबसूरत अस्परा ही लगी थी। दिल पल भर कोई साकत होता जोरों से धड़का था। ये खूबसूरत चुड़ैल कौन है? वो उसके खूबसूरत चेहरे पर नजर जमाए खुद से बड़बड़ाया था। एन इस वक्त इलाफ ने रूह बदला। अब वो बिल्कुल ही उसके सामने खड़ी मुस्कुराकर डूबते हुए सूरज को देख रहे थे। सूरज को बिल्कुल डूबता देखकर उसके चेहरे से मुस्कुराहट भी गायब हुई थी। दोनों हाथों से उसने दोनों कानों के पास ही बाल पीछे किए और खूबसूरत मगर मरजावे फूलों को छूती वो वहां से दूर हुए थे और फिर होते होते वो काफी दूर होते चले गए। वो रोकना चाहता था, उससे पूछना चाहता था कि वो कौन थी, कहाँ से आई थी, मगर वो चाह कर भी रोक नहीं पाया था। वक्त गुजरता क्या, इलाफ को देखिए 3 महीने गुजर गए थे। उसके दिमाग पर जम कर आ गए थे और उसके बाद वो रोज शाम को इधर जाता मगर वो दोबारा कभी उसे नजर न आई थी, ना ही उसके बारे में कुछ जान पाया। उसे काफी कोई शदीद किस्म की मोहब्बत हो गई थी उसे, मगर वो उसे एक बार करीब से देखना चाहता था, इस खूबसूरत लड़की को जानना चाहता था। और वो अनजानी लड़की उसे बहुत ही अलग लगी थी। वैसे तो समान ही एक मगरूर शख्स था जिसे दूसरों से कोई गर्ज ना होता, कोई उसे हवास पर ना सवार होता, मगर इस अनजानी लड़की को जानना उसने अपनी जिद बना ली थी। वो बस कुछ भी करके कैसे भी करके बस उस तक पहुंचना चाहता था और उसका ये इंतजार भी हशमत हिल से मुलाकात के बाद खत्म हो गया था। उसने शिद्दत से सोचा था कि काश ये इंतजार कभी खत्म ना होता। देखो जमान, मैं काफी अरसे से इंतजार कर रहा था कि तुम बड़ी हो जाओ, मामला को समझ सको, तब तुमसे बात करूं। उसकी हालत से लुत्फ अंदोज होते बज़ाहिर वो काफी फिक्रमंदी से जमान हिल की तरफ देखते हुए बोला था, मेरे बाप का कत्ल दलावल ही ने किया, ये बात मुझसे क्यों छुपाई गई? वो एक एक लफ्ज छुपाकर बोला कम और धारा ज्यादा था। मेरा तो इरादा अब भी नहीं था तुम्हें बताने का, मैं तो बस यही कहने आया था कि उसकी बड़ी बेटी तुम्हारी मांग थी पहले, और गुलजार के कत्ल के बाद यह मंगनी भी तोड़ दी गई तलावल ही ने, और मेरे बेटे आली के नाम कर दिया उसे। मगर ऐसा तो नहीं होता ना, वो कई साल तुम्हारे नाम से मंसूब रही और तुम जानती हो मांग इज्जत होती है मर्द की। मगर चलो
اگر 5-6 سال بعد منگنی ٹوٹ پہ گئی، مجھے مسئلہ اس بچی سے نہیں ہے، میں تمہاری مانگ، میرا مطلب ہے اس بچی کو اپنی بیٹی بنا بھی لو، مگر مسئلہ یہ ہے کہ میری اکلوتی بیٹی کی بھی کافی خواہش ہے علی اس کا داماد بنے، میری اکلوتی بہن کی بھی کافی خواہش ہے کہ علی اس کا داماد بنے، بس میں اسی وجہ سے آیا ہوں کہ تم اس لڑکی سے ملو ایک بار اور بتاؤ کہ وہ تمہاری عزت ہے، میں بس چاہتا ہوں کہ وہ میری بیٹی کی خوشی میں رکاوٹ نہ بنے، باقی مرضی ہے تمہاری۔ ویسے میرے یار کا خون اتنا سستا نہیں تھا، مگر ہے، سمجھانے کے انداز میں بولتے انہوں نے آہ میں دکھ سے چن چن کر زخموں پر اور ضربے لگائے تھے۔ توقع کے عین مطابق زمان کا خون کھول گیا تھا، میرے باپ کا خون اتنا تو ذرا سا بھی سستا نہیں تھا، میرے باپ کا خون اتنا تو کیا ذرا سا بھی سستا نہیں تھا، اور میری مانگ وہ تب تھی جب تک انگوٹھی اس کے پاس تھی، اب وہ مانگ علی کی ہے، مگر اب اسے استعمال کروں گا، اس کے ذریعے دلاول ہیل کو یہ بتاؤں گا کہ اپنوں کا بچھڑ جانا کتنی تکلیف دہ ہوتا ہے، جب اپنے کو بچھڑتے دیکھے گا پھر سمجھ آئے گی، برسوں پہلے بھی خون کا بدلہ اسے اب خون ہی دینا ہوگا، بہت جلد وہ اپنی جوان بیٹی کی میت پر خون کے آنسو روئے گا، تب میں اسے یاد لاؤں گا کہ اس کا بولا ہوا ایک عظیم گناہ، وہ زہر ہند لہجے میں بولا تھا۔ سامنے ٹیبل سے الاب ہل کی تصویر اٹھا کر وہ اب لمبے لمبے ڈگ پڑتا ڈیرے سے نکلتا چلا گیا۔ آج پھر ایک برسات بچھائی تھی اور جیت بھی میرا نصیب بھی رہی، ہاں ہاں ہاں، ہمیشہ کی طرح۔ اب ٹوٹے کی کمر دلاول ہیل کی، بس ایک بار اسے روتا تڑپتا اپنے سامنے گر گراتا دیکھ لوں تو بس سکون مل جائے، وہ پور اسرار سے لہجے میں کہتا ہنستا چلا گیا۔ یہ کیا ہوا آفاف؟ یابن جو ابھی تک کچن میں دال ہوا تھا آفاف کے ہاتھ سے نکلتے ان کو دیکھتے وہ پل میں اس تک پہنچتا بکھلاتے ہوئے بولتا، ساتھی سے لب بیچے اس کا ہاتھ پکڑ کر پانی کے نیچے رکھا تھا، جبکہ آفاف اسے دیتی ہوئی بس صرف رو رہی تھی۔ بیٹھو ادھر، نلکا بند کرتے اسے ساتھ رکھی کرسی پر بٹھایا تھا، وہ کیبن سے فرسٹ ایڈ باکس نکالتے وہ دوبارہ سے اس کے پاس آیا تھا اور دوسری کرسی نکالتے اس کے پاس بیٹھ گیا۔ میں کر لوں گی، اس کو دوبارہ ہاتھ پکڑتے دیکھا اس نے ہاتھ پیچھے کرتے ہوئے کہا تھا۔ اب رشتہ بدل گیا تھا اور وہ جانتی تھی کسی نے اسے جام کے ساتھ دیکھا تو کوئی مسئلہ نہ بنائے، اور کچھ جام کے دل میں موجود اپنی جذبات سے بھی وہ واقف تھی، جب بھی وہ زیادہ اس کے سامنے نہیں رہنا چاہتی تھی۔ باز اس کو پکارتے اس نے ہنکورا پڑا تھا۔ دیبیا نے ایک نظر اس کو دیکھا جو اسی کو دیکھ رہا تھا، پل میں وہ نظر جھکا گئی تھی، اس کے سامنے بیٹھتے اور پھر دیکھنے سے وہ کنفیوز ہو رہی تھی، اتنا گہرا کٹ یہ کیسے لگا ہے؟ اس کو پٹی کرتے ہوئے دیکھتا وہ اسپاٹ لہجے میں بولا تھا۔ وہ پل میں اسے سمجھ نہیں آئی کہ وہ کیا کہ وہ یہ گلاس گر گیا تھا تو بس اٹھائی تھی تو کانچ لگ گیا، وہ کچھ ہی دنوں میں اب بہانے بنانا سیکھ گئے تھے، اور تمہیں یہ کرنے کا کس نے کہا ہے؟ اسی کو دیتے وہ ہون سخت لہجے میں بولا تھا، کسی نے بھی نہیں۔ پٹی کو فائنل ٹچ دیتے وہ بکھلائے سے لہجے میں بولتی، اس نے ہنکورا بڑا اور اس کے سامنے سے فرسٹ ایڈ باکس اٹھایا تھا، ہون ساتھ میں پکڑے، نہ جانے وہ کیا سوچ رہا تھا۔ میں جاؤں؟ اس نے نہ جانے کیوں سے پوچھا تھا، اب کہیں نہ کہیں اسے لگتا تھا کہ اب اسے ہر کام پوچھ کر کرنا پڑے گا۔ وہ چونک کو اس کی طرف مڑا اور پھر وہ دوبارہ سا اس کا خوبصورت گلابی چہرہ دیکھتے ہوئے کہیں کھو گیا تھا۔ اب تو ایسا ہی ہوتا تھا، وہ بیٹھے بیٹھے کھو جاتا تھا۔ یارم اسے کہیں دور سے شاید اپنے نام کی پکار سنائی دے رہی تھی، آنکھیں ستی سے نیچے اسے سر جھٹکا تھا اور پھر ناسمجھی سے ادھر ادھر دیکھا، وہاں کہیں بھی آفاف نہیں تھی، البتہ دائیں طرف کھڑی مریم بیگم اسے پکار رہے تھے، اور ساتھ ہی ساتھ بوا کو بھی کچھ کہہ رہی تھی، نہ جانے وہ کیا کہہ رہی تھی۔ یام نے ہاتھ میں بکرے پاس کو کچھ پل دیکھتے ادھر ہی ٹیبل پر رکھ دیا تھا اور پھر گہرا سرد سانس ہوا کے سپرد کرتے ہوئے کچن سے باہر نکلا تھا، جبکہ دور اپنے نام کی پکار اسے اب بھی سنائی دے رہے تھے۔ صبح کی روشنی ہر طرف پھیل گئی تھی، ابھی 7 بجے تھے اور 10 بجے تک اسے نکلنا تھا ایئرپورٹ کے لیے۔ آ جاؤ، دروازے کے ناک پر وہ باریک گمبھیر آواز میں بولا تھا، مگر چہرہ اٹھایا نہیں تھا۔ ساحل علاق کے واپس اس کا چلتا ہوا ہاتھ پل میں تھما تھا، اس نے چہرہ اٹھا کر سامنے دیکھا تھا، ہلکے سے میک اپ کے ساتھ وہ کافی خوبصورت لگے تھے۔ ساحل نے بے ساتھ دل میں ماشاءاللہ کہا تھا، بیٹھو، اور ساتھ ہی ساتھ صوفے کی طرف اشارہ کیا۔ مجھ سے آپ بھی خفا ہو؟ وہ کن اکھیوں سے دیکھتے ہوئے بولتی، نہیں، یک لفظی جواب دیا، چہرہ اٹھانے کی ضرورت نہیں سمجھے تھے۔ اس نے اب لب کاٹے تھے، سب کا رویہ اس کے ساتھ ایسا ہی تھا، اپنا ہون ہونے کی وجہ سے پہچان تو خوشبو سے لیا تھا، پھر اس کی آواز بھی وہی تھی، تو کیسے نہ پہچانتے؟ جو غلطی کی اس کے سزا بھی تو پا لی ہے نا، اب تم سب کس بات کی سزا دے رہے ہو؟ یقین مانو ایک پل بھی خوش نہیں رہ پائی، وہ ہاتھوں کی انگلیوں سے کھلتے ہوئے بولے تھے، آنسو کے باعث آواز بھاری ہو رہے تھے۔ جو بابا سائن کو بتایا یقیناً وہ بھی جھوٹ ہوگا، اس نے طنز نہیں کیا تھا، مگر علاق کو ایسا ہی محسوس ہوا تھا، جھکا سر مزید جھک گیا تھا۔ جانتا تھا اتنے حسین اتفاق صرف کہانیوں میں ہوتے ہیں جو تمہارے ساتھ ہوئے، بابا سائن یا ماں سائن تمہاری کہانی کو حقیقت سمجھ سکتے ہیں، مگر میں نہیں، اس لیے بہتر یہی ہوگا کہ تم مجھے اصلی کہانی خود ہی سنا دو۔
وہ اس کے جھکے ہوئے سر کو دیکھتے ہوئے سرد و سپاٹ لہجے میں بولا تھا، تم اب بھی باتیں چھپاؤ گی؟ اس کے سامنے آتے دونوں ہاتھ سینے پر باندھے وہ سپاٹ لہجے میں بولا تھا، کچھ باتیں بتائی نہیں جاتی۔ وہ بھی کھڑے ہوتے ہوئے بولی تھی، البتہ نظریں نہ اٹھا پائے تھے۔ جو باتیں بتائی نہیں جاتی وہ باہو بھی سمجھ لی جاتی ہیں، اور سمجھنا انسان اپنی سوچ کے مطابق ہے۔ اگر میں کچھ سوچنے سمجھنے بیٹھ گیا تو آرام سے کسی کو بیٹھنے نہیں دوں گا، زمان ہیل کو بھی نہیں۔ سخت لہجے میں کہتے آہر نے زمان کے نام پر کچھ خاصا زور دیتے ہوئے کہا، نہیں، زمان کو کچھ نہیں کیا، وہ تو سب غلط فہمی میں ہوا، وہ تو شرمندہ ہے اپنے کیے پر۔ بکھلائے ہوئے بولی، مگر سائل کی حد درجہ سر تاثر دیتے ہوئے اس نے بات بامشکل پوری کی۔ اس کے انابی ہونٹوں پر مسکراہٹ رینگے، مگر الاف اس کی لال ہوتی آنکھیں دیکھے تھی جو وحشت سے ٹپک رہے تھے۔ وہ بامشکل مسکرائی، گہرے سانس لیتی جلدی جلدی کمرے سے نکل گئی تھی۔ میری دونوں معصوم بہنوں کو تم نے نہ بخشا، بہت ہی غلط کیا تم نے حشمت ہیل، بہت زیادہ غلط۔ کاش تم الاف کی بربادی میں نہ شامل ہوتے۔ مجھ پر الزام کے بدلے میں بس صرف تمہیں گولیوں سے چھلنی کر دیتا اور تمہارے چھلنی وجود کو کتوں کے سامنے ڈال دیتا اور بس۔ مگر تم نے میری آخری امید کو بھی توڑ دیا۔ تم نے اچھا نہیں کیا۔ اب تو مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ تمہیں کیا سزا دینی چاہیے۔ دور ہوتی الاف کی پشت کو دیکھتے وہ خود بھی بولا تھا، آپ کی بار نہ اسے غصہ آیا تھا نہ ہی وہ رونا آیا تھا، آپ کی بار اس کے نابی لبوں پر مسکراہٹ تھی، پر اسرار، وحشت سے بھرپور، نفرت سے بھرپور۔